अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। कल सीरत नबी में था, इस्लाम में लोग फौज दर फौज दाखिल हो रहे थे। कई मुल्कों से वफूद आ रहे थे इस्लाम कबूल करने के लिए। अब आगे वफद उज़रा, ये वफद सिफर 9 हिजरी में मदीना आया। 12 आदमियों पर मुश्तमिल था। इसमें हमजा बिन नामान भी थे। जब वफद से पूछा गया कि आप कौन लोग हैं, तो इनके नुमाइंदे ने कहा, हम बनु उज़रा हैं, कुस्सी के अखियाफी भाई। हमने ही कस्सी की तायद की थी और खजा और बनु बकर को मक्का से निकाला था। यहाँ हमारे रिश्ते और क़राबतदारियाँ हैं। इस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुश आमदीद कहा और मुल्क शाम के फतेह किए जाने की बिशारत दी। नेज़ इन्हें काहना औरतों से सवाल करने से मना किया और इन ज़बियों से रोका जिन्हें ये लोग हालत शिर्क में ज़िबा किया करते थे। इस वफद ने इस्लाम कबूल किया और चंद रोज ठहर कर वापस चले गए। वफद बली, ये रबीउल अव्वल 9 हिजरी में मदीना आया और हल्का बगोश इस्लाम होकर 3 रोज मुकीम रहा। दौरान क़याम वफद के रईस अबुल ज़बीब ने दरियाफ्त किया कि क्या ज़ियाफ़त में भी अजर है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, किसी मालदार या फ़कीर के साथ जो भी अच्छा सलूक करोगे वो सदका है। इसने पूछा, मुद्दत ज़ियाफ़त कितनी है? आपने फरमाया 3 दिन। इसने पूछा, किसी लापता शख्स की गुमशुदा भेड़ बकरी मिल जाए तो क्या हुक्म है? आपने फरमाया, वो तुम्हारे लिए है या तुम्हारे भाई के लिए है या फिर भेड़िए के लिए है। इसके बाद इसने गुमशुदा ऊँट के मुताल्लिक सवाल किया। आपने फरमाया, तुम्हें इससे क्या वास्ता, इसे छोड़ दो यहाँ तक कि इसका मालिक इसे पा जाए। वफद सकीफ, ये वफद रमज़ान 9 हिजरी में तबूक से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वापसी के बाद हाजिर हुआ। इस कबीले में इस्लाम फैलने की सूरत ये हुई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िक़ादा 8 हिजरी में जब ग़ज़वा ताइफ से वापस हुए तो आपके मदीना पहुंचने से पहले ही इस कबीले के सरदार उर्वा बिन मसूद ने आपकी खिदमत में हाजिर होकर इस्लाम कबूल कर लिया। फिर अपने कबीले में वापस जाकर लोगों को इस्लाम की दावत दी। वो चूंकि अपनी कौम का सरदार था और सिर्फ यही नहीं कि इसकी बात मानी जाती थी और सिर्फ यही नहीं बल्कि इसकी बात मानी जाती थी, बल्कि इसे इस कबीले के लोग अपनी लड़कियों और औरतों से भी ज्यादा महबूब रखते थे। इसलिए इसका ख्याल था कि लोग इसकी अताअत करेंगे। लेकिन जब इसने इस्लाम की दावत दी तो इसकी तवक्का के बिल्कुल बरखिलाफ लोगों ने इस पर हर तरफ से तीरों की बौछार कर दी और इसे जान से मार डाला। फिर इसे कत्ल करने के बाद चंद महीने तो यूं ही मुकीम रहे, लेकिन इसके बाद इन्हें एहसास हुआ कि गर्दो पेश का इलाका जो मुसलमान हो चुका है, इससे हम मुकाबले की ताब नहीं रखते। लिहाजा उन्होंने बाहम मशवरा करके तय किया कि एक आदमी को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में भेजें और इसके लिए अब्दयालील बिन अमरू से बातचीत की, मगर वो आमादा न हुआ। इसे अंदेशा था कि कहीं इसके साथ भी वही सलूक न किया जाए जो उर्वा बिन मसूद के साथ किया जा चुका है। इसलिए इसने कहा, मैं ये काम इस वक्त तक नहीं कर सकता जब तक मेरे साथ मजीद कुछ आदमी ना भेजो। लोगों ने इसका ये मुतालबा तस्लीम कर लिया और इसके साथ हलीफों में से 2 आदमी और बनी मालिक में से 3 आदमी लगा दिए। इस तरह कुल 6 आदमियों का वफद तैयार हो गया। इसी वफद में हजरत उस्मान बिन अबील आस सख्फी भी थे, जो सबसे ज्यादा कम उम्र थे। जब ये लोग खिदमत नबी में पहुंचे तो आपने इनके लिए मस्जिद के एक गोशे में एक कुब्बा लगवा दिया ताकि ये कुरान सुन सकें और साहबा किराम को नमाज पढ़ते हुए देख सकें। फिर ये लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते जाते रहे और आप इन्हें इस्लाम की दावत देते रहे। आखिर इनके सरदार ने सवाल किया कि आप अपने और सकीफ के दरमियान एक मुआहदा सुलह लिख दें जिसमें जनाकारी, शराब नोशी और सूदखोरी की इजाजत हो। इनके माबूद लात को बरकरार रहने दिया जाए, इन्हें नमाज से माफ रखा जाए और इनके बुत खुद इनके हाथों से न तोड़वाए जाएं। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनमें से कोई भी बात मंजूर न की। लिहाजा उन्होंने तन्हाई में मशवरा किया, मगर इन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सुपर डालने के सिवा कोई तदबीर नजर न आई। आखिर उन्होंने यही किया और अपने आप को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले करते हुए इस्लाम कबूल कर लिया।
البتہ یہ شرط لگائی کہ لات کو ڈھانے کا انتظام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود فرما دیں۔ ثقیف اسے اپنے ہاتھوں سے ہرگز نہ ڈھائیں گے۔ آپ نے یہ شرط منظور کر لی اور ایک نوشتہ لکھ دیا اور عثمان بن ابی العاص ثقفی کو ان کا امیر بنا دیا، کیونکہ وہی اسلام کو سمجھنے اور دین و قرآن کی تعلیم حاصل کرنے میں سب سے زیادہ پیش اور حریص تھے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ وفد کے ارکان ہر روز صبح خدمت نبوی میں حاضر ہوتے تھے، لیکن عثمان بن ابی العاص کو اپنے ڈیرے پر چھوڑ دیتے تھے۔ اس لیے جب وفد واپس آ کر دوپہر میں قیلولہ کرتا تو حضرت عثمان بن ابی العاص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر قرآن پڑھتے اور دین کی باتیں دریافت کرتے، اور جب آپ کو استراحت فرماتے ہوئے پاتے تو اسی مقصد کے لیے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کی خدمت میں چلے جاتے۔ حضرت عثمان بن ابی العاص کی گورنری بڑی بابرکت ثابت ہوئی۔ حضرت عثمان بن ابی العاص کی گورنری بڑی بابرکت ثابت ہوئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد جب خلافت صدیقی میں ارتداد کی لہر چلی اور ثقیف نے بھی مرتد ہونے کا ارادہ کیا تو انہیں حضرت عثمان بن ابی العاص رضی اللہ عنہ نے مخاطب کر کے کہا، ثقیف کے لوگوں، تم سب سے آخر میں اسلام لائے ہو، اس لیے سب سے پہلے مرتد نہ ہو۔ یہ سن کر لوگ ارتداد سے یعنی اپنے کو بدلنے سے رک گئے اور اسلام پر ثابت قدم رہے۔ بہرحال وفد نے اپنی قوم میں واپس آ کر اصل حقیقت چھپائے رکھی اور قوم کے سامنے لڑائی اور مار دھاڑ کا ہوا کھڑا کیا اور حزن و غم کا اظہار کرتے ہوئے بتایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے مطالبہ کیا ہے کہ اسلام قبول کر لیں اور زنا، شراب اور سود چھوڑ دیں، ورنہ سخت لڑائی کی جائے گی۔ یہ سن کر پہلے تو ثقیف پر نخوت جاہلیہ غالب آ گئی اور وہ دو تین روز تک لڑائی ہی کی بات سوچتے رہے، لیکن پھر اللہ نے ان کے دلوں میں رعب ڈال دیا اور انہوں نے وفد سے گزارش کی کہ وہ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس واپس جائیں اور آپ کے مطالبات تسلیم کر لیں۔ اس مرحلے پر پہنچ کر وفد نے اصل حقیقت ظاہر کی اور جن باتوں پر مصالحت ہو چکی تھی ان کا اظہار کیا۔ ثقیف نے اسی وقت اسلام قبول کر لیا۔ ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لات کو ڈھانے کے لیے حضرت خالد بن ولید کی سرکردگی میں چند صحابہ کی ایک ذرا سی نفری روانہ فرمائی۔ حضرت مغیرہ بن شعبہ نے کھڑے ہو کر گرز اٹھایا اور اپنے ساتھیوں سے کہا، واللہ میں ذرا آپ لوگوں کو ثقیف پر ہنساؤں گا، مذاق کروں گا۔ اس کے بعد دانت پر گرز مار کر خود ہی گر پڑے اور ایڑیاں پٹکنے لگے۔ یہ بنافٹی منظر دیکھ کر اہل طائف پر ہول طاری ہو گیا، کہنے لگے، اللہ مغیرہ کو ہلاک کرے، اسے دیوی نے مار ڈالا۔ اتنے میں حضرت مغیرہ اچھل کر کھڑے ہو گئے اور فرمایا، اللہ تمہارا برا کرے، یہ تو پتھر اور مٹی کا تماشا ہے۔ پھر انہوں نے دروازے پر ضرب لگائی اور اسے توڑ دیا۔ اس کے بعد سب سے اونچی دیوار پر چڑھے اور ان کے ساتھ کچھ اور صحابہ بھی چڑھے، پھر اسے ڈھاتے ڈھاتے زمین کے برابر کر دیا، حتیٰ کہ اس کی بنیاد بھی کھود ڈالی اور اس کا زیور اور لباس نکال لیا۔ یہ دیکھ کر ثقیف دم بخود رہ گئے۔ حضرت خالد رضی اللہ عنہ زیور اور لباس لے کر اپنی ٹیم کے ساتھ واپس ہوئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کچھ اسی دن تقسیم فرما دیا اور نبی کی نصرت اور دین کے اعزاز پر اللہ کی حمد کی۔ شاہان یمن کا خط۔ تبوک سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی واپسی کے بعد شاہان حمیر یعنی حارث بن عبد کلال، نعیم بن عبد کلال اور رعین حمدان اور معافر کے سربراہ نعمان بن قیل کا خط آیا۔ نامہ برمالک بن مرہ رہاوی تھا۔ ان بادشاہوں نے اپنے اسلام لانے اور شرک و اہل شرک سے علیحدگی اختیار کرنے کی اطلاع دے کر اسے بھیجا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے پاس ایک جوابی خط لکھ کر واضح فرمایا کہ اہل ایمان کے حقوق اور ان کی ذمہ داریاں کیا ہیں۔ آپ نے اس خط میں ماہدین کے لیے اللہ کا ذمہ اور اس کے رسول کا ذمہ بھی دیا تھا، بشرطے کہ وہ مقررہ جزیہ عطا کریں۔ اس کے علاوہ آپ نے کچھ صحابہ کو یمن روانہ فرمایا اور حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو ان کا امیر مقرر فرمایا۔ اب انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔ اب انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی۔